अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट चौधरी दानिश और आप देख रहे हैं दानिश सपोर्ट। दुनिया में दो ही पावरफुल चीजें हैं, कलम और तलवार, जिससे इंसान न सिर्फ दुनिया फतह कर सकता है बल्कि अपनी हार को जीत में बदल सकता है। ताकत के इस्तेमाल से एक कौम दूसरी कौम को गुलाम तो बना सकती है लेकिन उनकी सोच नहीं बदल सकती, जबकि तलीम से इंसान वो कुछ हासिल कर सकता है जो तलवार से नहीं कर सकता। दुनिया के हर मजहब में तलीम को अव्वलीन तरजीह दी गई है। आज के दौर में तलीम की सबसे बड़ी मिसाल सुंदर पिचाई हैं, जो एक मिडिल क्लास फैमिली में पैदा हुए और आज दुनिया की सबसे बड़ी कॉरपोरेशन गूगल के सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। जो तलीम ही तो है जिसने इनकी जिंदगी बदल डाली। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको दुनिया के उन चंद पढ़े लिखे क्रिकेटर्स के बारे में बताएंगे जिनकी हाई क्वालिफिकेशन के बारे में शायद आप नहीं जानते। नंबर 10, रविचंद्रन अश्विन। रविचंद्रन अश्विन का शुमार दुनिया के बेहतरीन स्पिनर्स में होता है। ये सचिन और राहुल के बाद इंडिया के तीसरे खिलाड़ी हैं जिन्होंने आईसीसी क्रिकेट ऑफ द ईयर अवार्ड हासिल किया। अश्विन 17 सितंबर 1986 को चेन्नई में पैदा हुए। इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई चेन्नई के एक अच्छे स्कूल में हासिल की, जहां वो एक अच्छे स्टूडेंट थे और साथ में अपने स्कूल की तरफ से एज ए बैट्समैन खेलते थे। आगे जाकर इन्होंने एसएसएन कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया, जहां से आईटी में बीटेक की पढ़ाई पूरी की। लेकिन एक इंजीनियर बनने की जगह इन्होंने क्रिकेट में अपना कैरियर बनाने का रास्ता चुना। आहिस्ता आहिस्ता अश्विन को अपना कुदरती टैलेंट नजर आने लगा। इन्होंने बैटिंग से ज्यादा बॉलिंग पर तवज्जो देना शुरू कर दी। इनके नाम 50 टेस्ट मैचेस में 275 विकेटें लेने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है। दोस्तों, रविचंद्र अश्विन ने अपने पैशन को फॉलो करते हुए इंजीनियरिंग में कैरियर बनाने की जगह क्रिकेट को तरजीह दी। नंबर 9, मुशफिकुर रहीम। बांग्लादेश के विकेट कीपर बैट्समैन मुशफिकुर रहीम का शुमार भी हाई क्वालिफाइड क्रिकेटर्स में होता है। ये 9 जनवरी 1987 को पैदा हुए। इन्होंने इब्तदाई तालीम बेंगलोर से हासिल की और आला तालीम के लिए जहांगीर नगर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया और एमए की डिग्री हासिल की। इनकी बांग्लादेश के लिए बहुत सी कुर्बानियां हैं। ये टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन करने वाले दूसरे बांग्लादेशी क्रिकेटर हैं। नंबर 8, मिसबाउल हक। व्यूअर्स, मिसबाउल हक खान नियाजी 28 मई 1974 को पंजाब के शहर मियांवाली में पैदा हुए। इनके वालिद अब्दुल कुद्दूस एक स्कूल प्रिंसिपल थे, मगर वो मिसबा के बचपन में इंतकाल कर गए। मिसबाउल हक अपने वालिदैन के इकलौते बच्चे थे, इसलिए वालिद की वफात के बाद घर की सारी जिम्मेदारियां इनके कंधों पर आ पड़ी। मिसबा को बचपन ही से क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था, जो वालिद की वफात के बाद चकनाचूर हो गया। अब इनकी वालिदा इनको क्रिकेट की बजाय अच्छी तालीम दिलवाना चाहती थी, इसलिए इन्होंने क्रिकेट छोड़ दी और पढ़ाई में दिल लगा लिया। इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम मियांवाली में हासिल की और आला तालीम के लिए फैसलाबाद चले गए, जहां इन्होंने जीसी यूनिवर्सिटी से बीएससी की डिग्री हासिल की और इसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी लाहौर से एमबीए की डिग्री हासिल की। इन्होंने 24 साल की उम्र में फर्स्ट क्लास क्रिकेट का आगाज किया और एज ए बिग हिटर टीम में शामिल हुए। ये टेस्ट क्रिकेट में 52 गेंदों पर तेज तरीन सेंचुरी भी कर चुके हैं। नंबर 7, एड कोमैन। एड कोमैन ऑस्ट्रेलिया के नौजवान ओपनिंग बल्लेबाज हैं। इनका शुमार दुनिया के हायर एजुकेटेड क्रिकेटर्स में होता है। यही वजह है कि इन्होंने नंबर 7 पे कब्जा जमा लिया है। इन्होंने इब्तदाई तालीम ऑस्ट्रेलिया के मशहूर स्कूल क्रेनबर्ग में हासिल की, जिसका शुमार ऑस्ट्रेलिया के बेहतरीन स्कूल्स में होता है। स्कूल की तालीम मुकम्मल करने के बाद वो आला तालीम के लिए इंग्लैंड चले गए और दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड में एडमिशन लिया और फिनांस में मास्टर की डिग्री हासिल की। तालीम के दौरान इन्होंने अपनी अहलियत की वजह से कुछ वक्त के लिए एक बैंक में मालियाती तज्जिया कार की नौकरी भी की और इस दौरान एक किताब भी लिखी जिसका नाम फायरिंग लाइन था, जिसमें ज्यादातर लतीफ़े लिखे हुए थे। मास्टर करने के बाद इन्होंने ऑस्ट्रेलिया की तरफ से 2011 को डेब्यू किया, लेकिन ये अपनी जगह पक्की करने में नाकाम रहे। नंबर 6, अनिल कुंबले। अनिल कुंबले का शुमार अपने वक्त के बेहतरीन क्रिकेटर्स में होता है। वो इंडिया के लिए सबसे ज्यादा विकेटें लेने वाले पहले स्पिनर हैं और इंडिया के मौजूदा हेड कोच भी हैं। बचपन में इनका क्रिकेटर नहीं बल्कि इंजीनियर बनने का ख्वाब था।
انہوں نے ابتدائی تعلیم بنگلور کے بہترین انگلش میڈیم اسکول میں اور نیشنل ہائی اسکول میں حاصل کی اور اعلیٰ تعلیم کے لیے میکینیکل انجینئرنگ کا انتخاب کیا جو ان کا خواب تھا۔ انہوں نے راشٹریہ اسکول اینڈ کالج آف انجینئرنگ میں BE میں گریجویشن مکمل کی، اسی لیے انہیں دنیا کے سب سے زیادہ تعلیم یافتہ کرکٹرز میں 6 نمبر دیا گیا ہے۔ نمبر 5، رمیز راجہ۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی تعلیم و تربیت کا اندازہ ان کے بات کرنے کے سٹائل سے ہی ہو جاتا ہے۔ ایسی ہی ایک شخصیت رمیز راجہ بھی ہیں جو اکثر کرکٹ کی کمنٹری کرتے ہوئے اور یوٹیوب پر نظر آتے ہیں۔ رمیز راجہ پاکستان کے سابق اوپننگ بلے باز تھے اور انہیں کپتان بننے کا موقع بھی ملا۔ وہ پاکستان کے بہترین کھلاڑیوں میں سے ایک تھے۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم ایڈیسن کالج میں مکمل کی اور اعلیٰ تعلیم کے لیے پنجاب یونیورسٹی لاہور میں ایڈمیشن لیا اور بزنس ایڈمنسٹریشن میں ماسٹر کی پاورفل ڈگری لی، اور اسی ڈگری نے رمیز راجہ کو پاکستان کرکٹ بورڈ میں اعلیٰ عہدہ حاصل کرنے میں ان کی مدد کی۔ کرکٹ میں ان کا کیریئر ریٹائرمنٹ کے بعد بھی روشن ہے۔ وہ اپنے روایتی انداز میں تبصرہ کرنے کی وجہ سے مشہور ہیں۔ نمبر 4، راہل ڈراوڈ۔ راہل ڈراوڈ انڈیا کا ایک مشہور نام، لیجنڈری بیٹسمین اور مشہور وکٹ کیپر تھے۔ یہ ون ڈے اور ٹیسٹ دونوں میں انڈیا کی قیادت کر چکے ہیں۔ ان کو پرسکون اور ٹھنڈے مزاج کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹیسٹ کیریئر کا آغاز سن 1996 میں کیا اور ان کا آخری ٹیسٹ میچ سال 2012 میں کھیلا گیا۔ بچپن میں انہیں بزنس مین بننے کا شوق تھا۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم بنگلور کے سینٹ جوزف ہائی اسکول میں حاصل کی۔ انہوں نے سینٹ جوزف کالج آف کامرس سے کامرس میں گریجویٹ کی ڈگری حاصل کی۔ جب یہ اسی کالج میں MBA کر رہے تھے تو انہیں ہندوستانی قومی کرکٹ ٹیم میں شامل کر لیا گیا، اسی لیے وہ ہندوستان کے سب سے تعلیم یافتہ پہلے کرکٹر تھے۔ نمبر 3، کمار سنگاکارا۔ کمار سنگاکارا دنیا کے سب سے زیادہ تعلیم یافتہ کرکٹرز کی فہرست میں تیسرے نمبر پر آتے ہیں، کیونکہ یہ اچھے سٹوڈنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے دور کے اعلیٰ درجے کے طالب علم تھے جو ایڈوانس لیول کے ایگزام پاس کر چکے ہیں اور گولڈ میڈل بھی حاصل کر چکے ہیں۔ ان کا شمار دنیا کے بااثر ترین شخصیت میں ہوتا ہے۔ کمار سنگاکارا سن 1996 میں فنون لطیفہ میں اعلیٰ درجے کا امتحان بھی پاس کر چکے ہیں۔ انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم سری لنکا کے بہترین سکول میں حاصل کی۔ سال میں ایک طالب علم کی حیثیت سے انہیں ہر کارکردگی پر نوازا گیا۔ کالج میں اعلیٰ کارکردگی دکھانے کی وجہ سے انہیں گولڈ میڈل بھی ملا۔ اب یہ اپنے باپ کے نقش قدم پر چلنا چاہتے تھے۔ انہوں نے کولمبو یونیورسٹی میں لا فیکلٹی میں داخلہ لیا کیونکہ اس کے والد وکیل تھے۔ اس طرح کمار سنگاکارا کولمبو یونیورسٹی سے لا کی ڈگری لے کر فارغ ہوئے۔ شائقین کرکٹ اس لوئر کو آج بھی مس کرتے ہیں۔ نمبر 2، عمران خان۔ عمران خان پاکستانی سیاستدان، سابق کرکٹر، مشہور کمنٹیٹر اور بریڈفورڈ یونیورسٹی میں سابق چانسلر تھے۔ وہ شوکت خانم ہاسپٹل اور نمل کالج میاں والی کے بانی بھی ہیں۔ عمران خان کی شہرت کی وجہ صرف کرکٹ ہی نہیں بلکہ اعلیٰ تعلیم بھی ہے۔ عمران خان اپنی جدوجہد اور اصول پرستی کی بدولت پاکستانی عوام اور خصوصاً نوجوانوں میں تیزی سے مقبولیت حاصل کر چکے ہیں۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم لاہور کے کمپیوٹر سکول اور ایڈیسن کالج میں حاصل کی۔ اس کے بعد وہ انگلینڈ چلے گئے، وہاں رائل گرامر سکول میں تعلیم حاصل کی اور آکسفورڈ یونیورسٹی سے سیاست اور معاشیات میں MA کی ڈگری حاصل کی۔ ناظرین، شاید آپ نہیں جانتے کہ عمران خان یونیورسٹی آف بریڈفورڈ کے چانسلر بھی رہ چکے ہیں، جس پوسٹ کے لیے بہت سے ذہین لوگوں نے اپلائی کیا، لیکن عمران خان کی ذہانت اور پاورفل ڈگری نے کرکٹ کی طرح تعلیم کے میدانوں میں بھی ان کو چیمپئن بنا دیا، اور اسی لیے آج یہ پاکستان کے سب سے زیادہ چاہے جانے والے وزیر اعظم ہیں۔ نمبر 1، مائک بریئرلی۔ مائک بریئرلی اعلیٰ درجے کا انگلش کرکٹر تھا۔ انہوں نے کیمبرج یونیورسٹی اور انگلینڈ کی قیادت بھی کی۔ جب وہ کرکٹ سے ریٹائر ہوئے تو انہوں نے تعلیم کو کیریئر کے طور پر منتخب کیا۔ مائک بریئرلی ایک بہترین بلے باز نہ بن سکے لیکن بہترین کپتان ضرور تھے۔ فی الحال وہ لندن میں مشہور ماہر نفسیات کے طور پر بھی جانے جاتے ہیں۔ 2 سال تک 2008 اور 2010 میں برطانوی نفسیاتی سوسائٹی کے صدر بھی رہے۔ انہوں نے کیمبرج یونیورسٹی سے انڈر گریجویٹ
اور پوسٹ گریجویٹ مکمل کیا۔ اگر آپ ان کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ان کی کتاب آرٹ آف کیپٹنسی ضرور پڑھنا ہوگی۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور کمنٹ کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔